अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। तो बात ये है कि आज हम बात करेंगे एक ऐसे नौजवान की जिसने अपना वक्त दीन पे लगाया। तबलीगी बच्चा है, तबलीगी लड़का है। उसका एक मैं छोटा सा वीडियो उसकी बना चुका हूँ मैं, ठीक है। वो तालीम, ये इनके एक रूल्स होते हैं, इनके एक कानून के मुताबिक तालीम करते हैं रोज़। तो उसके मुताबिक उसने तालीम दी बच्चों को, अपने से बड़े बंदों को तालीम दे रहा था, ठीक है। अच्छा लगा मुझे, मेरी वीडियो बनाई। बाकायदा इजाज़त ली मैंने भाई से इजाज़त ली कि भाई आपकी मैंने ये वीडियो बनाई है, मैं वो अपलोड कर दूँ। तो भाई ने इजाज़त दी कि यार हाँ ये अच्छा काम है, आप दे सकते हो यूट्यूब में। और कुछ बच्चों को तोहफ़तन, कुछ साल पहले की वीडियो है, तोहफ़तन जो है साइकिल्स दी गई थी। वो वीडियो भी दिखाऊंगा मैं आपको। अगर आपको वीडियोस पसंद आए मेरी तो प्लीज़ लाइक कर दिएगा, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा। चलते हैं वीडियो की तरफ। कब्र के 3 अजाब ये है। अव्वल, उस पर कब्र इतनी तंग हो जाती है कि पसलियाँ एक दूसरे में घुस जाती है। दूसरे कब्र में आग जला दी जाती है। तीसरे कब्र में एक शाम उस पर ऐसी शक्ल का मुसल्लत होता है जिनकी आंखें आग की होती है और नाखून लोहे की, इतने लंबे कि एक दिन पूरा चलकर उसके ख़त्म तक पहुंचा नहीं जा सकती। उसकी आवाज़ बिजली की कड़क की तरह होती है और वो ये कहता है कि मुझे मेरे रब ने तुझ पर मुसल्लत किया है कि तुझे सुबह की नमाज ज़ाय करने की वजह से आफ़ताब के निकलने तक मारे जाऊं, और ज़ोहर की नमाज ज़ाय करने की वजह से असर तक मारे जाऊं, और फिर असर की नमाज ज़ाय करने की वजह से गुरूब तक, और मगरिब की नमाज की वजह से ईशा तक, और ईशा की नमाज की वजह से सुबह तक मारे जाऊं। जब वो एक दफ़ा उसको मारता है तो उसकी वजह से वो मुर्दा 70 हाथ ज़मीन में धंस जाता है। इसी तरह क़यामत तक उसको अज़ाब होता रहेगा। और कब्र से निकलने के बाद के 3 अज़ाब ये हैं। एक, हिसाब सख्ती से किया जाएगा। दूसरा, हक़ तआला शानु का उस पर गुस्सा होगा। तीसरे, जहन्नुम में दाखिल कर दिया जाएगा। ये कुल मीज़ान 14 हुई, मुमकिन है कि 15वां भूल से रह गया हो। और एक रिवायत में ये भी है कि उसके चेहरे पर 3 सतरें लिखी हुई होती है। पहली सतर वो अल्लाह के हक़ को ज़ाया करने वाले, दूसरी सतर वो अल्लाह के गुस्से के साथ, मखसूस तीसरी सतर जैसा कि तूने दुनिया में अल्लाह के हक़ को ज़ाया किया, आज तू अल्लाह की रहमत से बिल्कुल मायूस है। फ़ायदा, ये हदीस पूरी अगरचा आम किताब हदीस में मुझे नहीं मिली, लेकिन इसमें जितनी किस्म के सवाब और अज़ाब ज़िक्र किए गए हैं उनकी अक्सर की तायीद बहुत सी रिवायत से होती है, जिनमें से बाज़ पहले गुजर चुकी और बाज़ आगे आ रही है। और पहली रिवायत में बेनमाज़ी का इस्लाम से निकल जाना भी मज़कूर है। तो फिर जिस कदर अज़ाब हो थोड़ा है, अलबत्ता ये ज़रूरी है कि ये जो कुछ मज़कूर है और आइंदा आ रहा है वो सब इस फाल की सज़ा है। इसके मुस्तहिक़ सज़ा होने के बाद और इस दफ़ा की फरो जुर्म के साथ ही इरशाद खुदावंदी है, इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युश्रक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, कि अल्लाह ताला शिर्क की तो माफ़ी नहीं फरमाएंगे, इसके अलावा जिसकी दिल चाहे माफ़ी फरमा देंगे। इस आयत शरीफ और इस जैसी आयत और अहादीस की बिना पर अगर माफ़ फरमा दे तो किस्मत अहादीस में आया है कि क़यामत में 3 अदालतें हैं। एक कुफर इस्लाम की, इसमें बिल्कुल बख्शिश नहीं। दूसरे हुकूक़ुल इबाद की, इसमें हक़ वाले हक़ ज़रूर दिलाया जाएगा, चाहे उससे लिया जाए जिसके ज़िम्मा है या उसको माफ़ फरमाने की मर्ज़ी हो तो अपने पास से दिया जाएगा। तीसरी अदालत अल्लाह ताला के अपने हुकूक़ की है, इसमें बख्शिश के दरवाज़े खोल दिए जाएंगे। इस बिना पर यह समझना ज़रूरी है कि अपने अफ़आल की सज़ाएँ तो यही है जो हदीस में वारिद हुई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अल्लाह के ज़िक्र से बढ़कर किसी आदमी का कोई अमल अज़ाब क़ब्र से ज़्यादा निजात देने वाला नहीं है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अल्लाह के ज़िक्र से बढ़कर किसी आदमी का कोई अमल अज़ाब क़ब्र से ज़्यादा निजात देने वाला ही नहीं है।
فائدہ عذاب قبر کتنی سخت چیز ہے، اس سے وہی لوگ واقف ہیں جن کے سامنے وہ حدیث ہے جو عذاب قبر کے بارے میں وارد ہوئی ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کسی قبر پر تشریف لے جاتے تو اس قدر روتے کہ داڑھی مبارک تر ہو جاتی۔ کسی نے پوچھا کہ آپ جنت کے دوزخ کے ذکر سے ایسا نہیں روتے جیسا کہ قبر کے سامنے آ جانے سے روتے ہیں؟ آپ نے ارشاد فرمایا کہ قبر آخرت کی منزلوں میں سے سب سے پہلی منزل ہے، جو شخص اس سے نجات پالے بعد کی سب منزلیں اس پر سہل ہو جاتی ہے، اور جو اس سے نجات نہ پائیں بعد کی منزلیں دشوار ہی ہوتی جاتی ہے۔ پھر آپ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک ارشاد سنایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرماتے تھے کہ میں نے کوئی منظر قبر سے زیادہ گھبراہٹ والا نہیں دیکھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ارشاد فرماتی ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز کے بعد عذاب قبر سے پناہ مانگتے تھے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے یہ اندیشہ ہے کہ تم ڈر اور خوف کی وجہ سے مردوں کا دفن کرنا چھوڑ دو گے، ورنہ میں اس کی دعا کرتا کہ اللہ جل شانہ تمہیں بھی عذاب قبر سنا دے۔ آدمی اور جنات کے سوا اور جاندار عذاب قبر کو سنتے ہیں۔ ایک حدیث میں آیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ سفر میں تشریف لے جا رہے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی بد کرنے لگی۔ کسی نے پوچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کو کیا ہوا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ ایک آدمی کو قبر کا عذاب ہو رہا ہے، اس کی آواز سے بد کرنے لگی۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لے گئے تو چند آدمیوں کو دیکھا کہ کھلکھلا کر ہنس رہے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر موت کو اکثر یاد کیا کرو تو یہ بات نہ ہو۔ کوئی دن قبر پر ایسا نہیں گزرتا جس میں وہ اعلان نہیں کرتی کہ میں عبرت کا گھر ہوں، تنہائی کا گھر ہوں، کیڑوں کا اور جانوروں کا گھر ہوں۔ جب کوئی مومن کا کامل ایمان والا دفن ہوتا ہے تو قبر اس سے کہتی ہے تیرا آنا مبارک ہے، تو نے بہت ہی اچھا کیا کہ آ گیا۔ جتنے لوگ میری پشت پر یعنی زمین پر چلتے تھے تو ان سب میں مجھے بہت محبوب تھا۔ آج تو میرے سپرد ہوا تو میرے حسن سلوک بھی دیکھ لے۔ اس کے بعد وہ اس قدر وسیع ہو جاتے ہیں کہ انتہائی نظر تک کھل جاتی ہے، اور جنت کا ایک دروازہ اس میں کھل جاتا ہے جس سے وہاں کی ہوائیں اور خوشبوئیں وغیرہ پہنچتی رہتی ہے۔ اور جب کافر یا فاجر دفن کیا جاتا ہے تو قبر کہتی ہے کہ تیرا آنا منحوس اور نامبارک ہے، کیا ضرورت تھی تیرے آنے کی؟ جتنے آدمی میرے پشت پر چلتے تھے سب میں زیادہ باز مجھے تجھ سے تھا، آج تو میرے حوالے ہوا تو میرا معاملہ بھی دیکھے گا۔ اس کے بعد اس کو اس قدر زور سے کھینچتی ہی کہ پسلیاں ایک دوسرے میں گھس جاتی ہے، جس طرح ہاتھ میں ہاتھ ڈالنے سے انگلیاں ایک دوسرے میں گھس جاتی ہے۔ اس کے بعد 90 یا 99 اژدہیں اس پر مسلط ہو جاتے ہیں جو اس کو نوچتے رہتے ہیں اور قیامت تک ہی ہوتا رہے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرماتے ہیں کہ اگر ایک اژدہا بھی ان میں سے زمین پر پھونک مار دے تو قیامت تک زمین میں گھاس نہ ہوگے۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قبر یا جنت کا ایک باغ ہے یا جہنم کا ایک گڑھا۔ ایک حدیث میں آیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا 2 قبروں پر گزر ہوا، ارشاد فرمایا ان دونوں کا عذاب ہو رہا ہے، ایک کو چغل خوری کے جرم میں، دوسرے کو پیشاب کی احتیاط نہ کرنے میں کہ بدن کو اس سے بچاتا تھا۔ ہمارے کتنے مہذب لوگ ہیں جو استنجے کو غیب سمجھتے ہیں، اس کا مذاق اڑاتے ہیں۔ علماء نے پیشاب سے بچنا گناہ کبیرہ بتایا ہے۔ ابن حجر مکی نے لکھا ہے کہ صحیح روایت میں آیا ہے کہ اکثر عذاب قبر پیشاب کی وجہ سے ہوتا ہے۔ بس بھائی جو کچھ بھی پڑھا سنا اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی